सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आर्मी चीफ ने जो 67 अपीलें माफ़ी के लिए की गई थी उसमें से 19 को मंजूर करते हुए उनको आम माफ़ी का ऐलान दे दिया है। ये रियासत का एक बहुत बड़ा पन होता है कि वो अपने ही लोगों को माफ़ी अफू और दरगुजर से काम ले। जितने भी हमारे इस्लाम ने भी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसके ऊपर बड़े फ़ज़ाइल सुनाए हैं, कानून के अंदर भी, और आप हदीस की और बुखारी के एक बाब देख लें और कुरानी आयत की भी देख लें जिसमें फ़क्कुल आफ़ी, फ़क्कुल असीर, फ़क्कुल रकबा, ये पूरी कैदियों को छुड़ाने पे और कैदियों की रिहाई पे, चाहे आप पैसा देकर या आप उनकी दियत अदा करके या आप उनको आम माफ़ी का ऐलान करके या कुव्वत के ज़ोर पे या जैसे भी आप माफ़ करते हैं, तो इसके बहुत सारे फ़ज़ाइल इस्लामिक हिस्ट्री के अंदर जो है ना वो हमें देखने को मिलते हैं और इसके बड़े फ़ज़ाइल सुनाए गए हैं। रियासत के बड़े होने के नाते से आर्मी चीफ ने ये बहुत बड़ा एक काम किया है और जितने भी बड़ेपन का मुजाहरा करते हुए उन्होंने ये काम किया है, हमें इस्लामी तालीमात की रोशनी में भी यही मिलता है कि अफू व दरगुजर करने से मुआशरे के अंदर इस्तेहकाम पैदा होता है, मुआशरा जो है वो अच्छाई की तरफ जाता है और ये एक बहुत अच्छा मैसेज जो है वो इनकी तरफ से मिला है और मैं इसको बड़ा अप्रिशिएट करता हूँ। देखें, 67 मुल्ज़मान ने अपनी अपील जो है वो दायर की। अब इसमें मैं एक और तरफ इशारा करना चाहूँगा कि देखें, PTI जो है, जिनके ये मुल्ज़मान हैं, जिन्होंने यहाँ तक बानी PTI ने बयान भी दे दिया था कि जी मेरा इनसे कोई ताल्लुक नहीं है, एक तरफ उन्होंने इनको बिल्कुल लावारिस छोड़ दिया और फिर बाद में वो इस बात पर बाज़िद रहे और उन्होंने बहुत बड़ी एक जंग लड़ने की भी कोशिश की जुडिशरी के थ्रू कि इनके फैसले मिलिट्री कोर्ट में ना जाए। अब दूसरी तरफ आप ये देखें कि अगर इनके फैसले सिविल कोर्ट्स में होते तो इन बंदों की अपीलें निकलते हुए कई साल लग जाते और एक तरफ मिलिट्री में इनकी तरफ सजाओं का फैसला होता है और चंद दिन पहले सजाओं का फैसला होता है और चंद ही दिन के अंदर इनकी रैम की अपीलें मंजूर होकर इनको छोड़ा जाता है। तो ये मिलिट्री का एक फास्टेस्ट तरीन इंसाफ का सिस्टम भी आप देखें। क्या समझती है PTI कि अगर ये सिविल अदालतों में होती जहां वो दौड़ रहे थे तो इस वक्त तो अभी तक तो ये इनके फैसले ही ना हुए होते, अभी तक तो ये नीचे लोअर कोर्ट्स के अंदर जो है वो ज़लील ख्वार हो रहे थे। फिर वहां से अगर इनको सजाएं हो जाती तो सिर्फ हाई कोर्ट में 3 से 4 साल अपीलों को निकलते हुए लग जाता है। तो जैसे 19 मुल्ज़मान को छोड़ दिया गया, इंशाल्लाह बाकी की रहमों की जो अपीलें हैं वो भी ज़ेर समात हैं और उनके ऊपर भी हम अच्छी उम्मीद रखते हैं कि इसी तरह का फैसला उनके ऊपर भी आएगा, क्योंकि ये कौम के बच्चे हैं और हमारे अपने बच्चे हैं, हमारे अपने लोग हैं और इनके को एक अगर ये माफ़ी मांगते हैं या जो भी इनके साथ रहम का मामला किया जाता है तो उसका एक बहुत अच्छा शुगन जो है वो माशरे के अंदर जाएगा। और मैं ये समझता हूँ और मैं ये इल्तिजा करता हूँ आर्मी चीफ से कि इन बाकियों को भी इनके साथ रहम वाला मामला करते हुए इनको माफ़ी का ऐलान किया जाए। ये हमारी अपनी कौम के बच्चे हैं और कौम के बड़े होने की हैसियत से बच्चों को जो है वो माफ़ किया जाता है। देखें, बानी PTI के हवाले से मुस्बत खबर की जहाँ तक बात है, उन्होंने जिस दिन से उनको गवर्नमेंट से निकाला गया उससे लेके फिर 9 मई का इंसिडेंट और आज तक हमेशा तशद्दुद का, शर्पसंदी का और फसाद का रास्ता अपनाया है। उन्होंने डायलॉग का रास्ता नहीं अपनाया। जब भी वो डायलॉग की बात पर आए तो उन्होंने धमकियां मेज रवैया रखा, जिसकी वजह से पूरी की पूरी ना सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्कि कौम के बहुत सारे बच्चों का मुस्तकबिल जो है वो दाव पे लग गया और उन बच्चों का मुस्तकबिल दाव पे लगाने के बाद उनका कोई पुरसाने हाल ना रहा, उनको अदालतों में कोई रिलीफ ना दिया गया PTI की तरफ से, उनके लिए वकला ना किए गए, उनके घरों में जो उनके वालिदैन को और उनके पेरेंट्स को परेशानी उनकी कोई दाद रसी ना की गई। दूसरी तरफ बरअक्स आप ये देखें कि आर्मी चीफ ने उनको सजाएं देने के बाद सिर्फ उनकी रहम के अपीलों के ऊपर उनके ऊपर फैसला कर दिया। इमरान खान साहब अब जाके जिस एजेंडे पे आए हैं और जो माफ़ी की बातें चल रही हैं और जिनको वो मुस्तकबिल माजी में अपना आप बड़े जलसों में बड़ी अब्यूजिव लैंग्वेज इस्तेमाल करके लकब देते थे, उनसे मुलाकातों के भी ख्वाहिशमंद हैं और अब जो है वो ये समझ रहे हैं कि डायलॉग के जरिए मामलात भी हल होने चाहिए। काश कि ये पूरी कौम को इस इंतशार की तरफ ले जाने से पहले और आवाम के बच्चों को इस नहेज पर लाने से पहले वो ये सोच लेते तो आज हमारा मुल्क किसी और जगह पे खड़ा होता। अब रही बात उनकी रिहाई की, ये आने वाले वक्त ही डिसाइड करेगा कि उनके साथ क्या मामला होता है। देखें, आप जो ये बात कर रहे हैं कि जी ट्रंप की गवर्नमेंट आ रही है या PTI ये बयानियां बना रही है कि ट्रंप की गवर्नमेंट आ रही है तो एक आलमी प्रेशर पड़ रहा है जिसकी वजह से ये फैसला आया है, तो आप ये बताएं कि आपकी आफिया सिद्दीकी के ऊपर आपने कितना आलमी प्रेशर जो है कोई असर हुआ?
دیکھیں جہاں ریاست کے اپنے معاملات ہوتے ہیں وہاں پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوتا. یہ ایک بھونڈا جو ہے نا بھونڈی قسم کی بیانیاں تو بنا سکتی ہے پی ٹی آئی جو اس کی عادت ہے، بجائے کہ اس وقت پی ٹی آئی کو آرمی چیف کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ آپ نے ایک بڑے پن کا مظاہرہ کیا اور ایک مثبت رویہ رکھنا چاہیے. اس وقت آ کر اس قسم کا بیانیہ بنانا کہ جی عالمی پریشر ہے اور یہ بات ہے اور وہ بات ہے، ایسا بالکل نہیں ہے. یہ ان کا ایک بڑا ظرف ہے اور انہوں نے اپنے قوم کے بچوں کے ساتھ جو ہے ایک بڑا رحم والا معاملہ اور عفو اور درگزر والا معاملہ کیا ہے، جس کا اجر نہ صرف اس دنیا میں وہ آخرت میں بھی پائیں گے. اور باقی یہ عالمی پریشر اگر ہوتا تو جس دن سے عمران خان کی گورنمنٹ اتری ہے اور ابھی تک جتنے بھی معاملات ہوئے ہیں اس وقت تک بہت سارے اثرات ہوتے ہیں. عالمی پریشر ہر گورنمنٹ پر ہوتا ہے لیکن ریاست اپنے مفادات کو دیکھتے ہوئے فیصلے کرتی ہے. عالمی پریشر بھٹو کے وقت کیا نہیں تھا لیکن ریاست نے وہی کام کیا جس کو بہتر لگتا تھا. تو یہ ان کی خام خیالی ہے جس کی وجہ سے یہ جو پہلے بھی برباد ہوئے اور آگے بھی برباد ہی ہوں گے. دیکھیں میں نے آپ کو پہلے بتایا نا کہ پی ٹی آئی کے باہر بیٹھے ہوئے چاہے وہ لائرز ونگ ہے، چاہے وہ موجودہ قیادت ہے، چاہے کوئی بھی ہے، وہ یہ نہیں چاہتے کہ عمران خان باہر آئے، کیونکہ ان کے جو اس وقت بینیفٹس لگے ہوئے ہیں وہ اس سے پہلے بھی کبھی نہیں لگے اور عمران خان کے باہر آنے کے بعد بھی نہیں لگیں گے. عمران خان کا جیل میں رہنا ہی موجودہ قیادت کے لیے بینیفٹ ہے اور وہ کبھی بھی مجھے نہیں لگتا کہ مذاکرات کو پازیٹیو سائڈ پر لے کر جائیں گے. اب یہ عمران خان کے اوپر ہے کہ وہ کتنی عقل کا استعمال کرتے ہوئے مذاکرات میں خود انوالو ہوتے ہیں اور اس کا فیصلہ کرتے ہیں. دیکھیں میں نے پہلے بھی اپنے کئی ولاگز میں یہ بات کہی ہے کہ رہائی کا فیصلہ عمران خان کے اپنے ہاتھ میں ہے کہ وہ جب چاہیں گے وہ بیٹھیں اور ریاست کے ساتھ گیو اینڈ ٹیک کریں. اپنے کیے ہوئے جو انہوں نے ملک کے ساتھ جرم ہے یا مظالم ہے ان پہ معافی مانگیں تو پھر بہت آسانی سے بات آگے بڑھ سکتی ہے اور معاملات اچھے طرف جا سکتے ہیں اور پاکستان کے لیے یہی اس وقت بہتر ہے. اگر عمران خان نے اپنی موجودہ قیادت پہ انحصار کیا تو ان کے لیے 2025 جو ہے وہ اچھا ثابت نہیں ہوگا. دیکھیں نصرت جاوید صاحب جو بات کرتے ہیں میں ان سے کسی حد تک ایگری بھی کرتا ہوں. سامنے یہ کٹ پتلیاں پی ٹی آئی کی ناچتی رہیں گی. اصل میں جو مذاکرات اس وقت چل رہے ہیں جیسے بشرا بی بی ہیں اور بھی ایک دو لوگ ہیں اور جو براہ راست عمران خان کے ساتھ ٹچ ہیں اور مذاکرات ہو رہے ہیں اور اس کی سب سے بڑی تکلیف پی ٹی آئی کی موجودہ قیادت جو باہر بیٹھی ہے اس کو بھی ہے. اب نصرت جاوید صاحب کے اوپر جتنی بھی پی ٹی آئی کی جو کالی برگیڈ ہے وہ جو ان کے بارے میں بول رہی ہے اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ حقیقت وہ جب بیان کرتے ہیں تو ان کو تکلیف ہو جاتی ہے. تو یہ حقیقت کے نزدیک ترین بات انہوں نے کی ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. دیکھیں پوائنٹس بہت سارے ہیں. پہلے ریاست نے بھی یہ دیکھ لیا، حکومت نے بھی دیکھ لیا کہ جن لوگوں کے تھرو عمران خان تک پیغام پہنچایا جاتا تھا، مذاکرات ہوتے تھے، وہ وہاں جا کے خان صاحب کو کچھ اور بیانیاں بتا کر اور کچھ اور کروانے کی کوشش کر رہے تھے، جس کے نتائج آپ نے دیکھے 9 مئی کے بعد سے لے کے ابھی آخری 26 نومبر تک آپ کے سامنے ہے. خود تو وہ پتلی گلی سے نکل جاتے تھے، عوام کے بچوں کو، عوام کے لوگوں کو وہ مروا کے پھنسا کر جو ہے وہ اپنا مفاد حاصل کر لیتے تھے، جس کا سب سے بڑا نقصان انہوں نے پی ٹی آئی کی کاز کو دیا، پی ٹی آئی کے ورکر کو دیا. پی ٹی آئی کا ورکر کا اعتماد موجودہ قیادت سے اٹھ گیا. یہ سارا پری پلان ان لوگوں نے کیا چونکہ ان کو یہ پتا ہے کہ عمران خان اگر باہر آ گئے تو ہماری روٹی روزی بند ہے. اب آ جائیں ان نکات کے اوپر کہ کن نکات کے اوپر بات ہو رہی ہے. سب سے پہلا جو نقطہ ہے وہ عمران خان معافی مانگیں گے اپنے کیے کے اوپر اور اپنے جو کچھ انہوں نے اس سے پہلے کیا ہے اس کے اوپر ان کو معافی مانگنی پڑے گی. یہ سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. اس کے بعد باہر اگر ان کو ریلیز کیا جاتا ہے تو ان کی ایکٹیویٹیز کیا ہوں گی، اس میں بھی بات ہو رہی ہے کہ وہ کیسے چلیں گے، گورنمنٹ کے ساتھ ان کا کیا معاملہ ہوگا. ممکن ہے کہ آنے والے وقتوں میں نزدیک شاید 2025 کے اندر وہ گورنمنٹ کا حصہ بھی بن جائیں. اس پہ بھی بات ہو رہی ہے.